मुफ्ती मुर्तजा कासमी साहब के बयान सुनने के लिए मुफ्ती मुर्तजा सहारनपुरी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्नल्लज़ीना यकफुरूना बिआयातिल्लाहि व यक़्तुलूना अन्नबिय्यीना बिग़ैरि हक़्क़िन व यक़्तुलूना अल्लज़ीना यअमुरूना बिल्क़िस्ति मिनन्नास फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम उलाइका अल्लज़ीना हबितत अअमालुहुम फ़िद्दुनिया वल आखिरह वमा लहुम मिन नासिरीन अलम तरा इलल्लज़ीना ऊतू नसीबम मिनल किताबि युदअऊना इला किताबिल्लाहि लियहकुम बैनहुम सुम्मा यतवल्ला फरीक़ुम मिनहुम वहुम मुअरिदून सदक़ल्लाहु व मौलानल अलियुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीम वनहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन वश्शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत ही रहम वाला है। बेशक वो ऐसे लोग हैं जो अल्लाह की आयतों के साथ कुफ्र करते हैं और कत्ल करते हैं अल्लाह के पैगंबरों का नाहक, और कत्ल करते हैं उन लोगों को जो अफ़आल और अक़वाल के एतदाल की तालीम देते हैं लोगों में से। बस उनको खबर दे दीजिए ऐसी सज़ा की जो दर्दनाक है। वही ये ऐसे लोग हैं कि जिनके आमाल सालिहा गारत हो गए, दुनिया में भी और आखिरत में भी, और उनका कोई हामी और मददगार नहीं है। ए पैगंबर, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या नहीं देखा आपने उन लोगों को जिनको तौरात किताब का एक काफ़ी हिस्सा दिया गया और उनको बुलाया जाता अल्लाह की किताब की तरफ ताकि फैसला कर दे उनके दरमियान। फिर वो उनमें से एक फरीक बेरुखी करके इनहिराफ करने लगता है। कुरान मुक़द्दस की आप हजरात अल्लाह का पाक कलाम सुन रहे हैं। आप लोग बड़े खुश नसीब हैं कि अल्लाह के पाकीज़ा कलाम को आप सुन रहे हैं। यह हमारे लिए सआदत की बात है। सूरह आले इमरान चल रही है और सूरह आले इमरान की आज के सबक में आयत नंबर 21 और 22 और 23 ये 3 आयत आप हजरात के सामने तिलावत है। इन आयतों से पहले अल्लाह का पाक कलाम का जो पैगाम आप तक पहुंचा था, जो दर्स हुआ था, वो अल्लाह के माबूद होने की गवाही के मुताल्लिक, कि अल्लाह जो माबूद है उसकी गवाही अल्लाह ने खुद भी दी है, उसके फरिश्ते भी देते हैं, और उसके अलावा अहले इल्म हजरात भी बताते हैं कि अल्लाह माबूद है। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बड़े ज़बरदस्त हैं, हिकमतों वाले हैं। अल्लाह के नज़दीक जो मकबूल मज़हब है, हक़ और मकबूल मज़हब है, वो इस्लाम है। इसके अलावा और कोई मज़हब अल्लाह के यहाँ मकबूल नहीं है। और वो लोग जो हमारे साथ इख्तिलाफ करते हैं, मज़हब इस्लाम के मानने वालों के साथ इख्तिलाफ करते हैं किस बात का कि हम हक़ है आप नहीं हो, हमें जो गलत बताते हैं, तो ऐसी सूरत में वो सिर्फ वो इल्म की बुनियाद पर गलत नहीं कहते हैं, वो दुश्मनी की बुनियाद पर हमें गलत कहते हैं। जानते वो भी है कि ये हक़ है, लेकिन हसद और जिद की वजह से वो हम लोगों को गलत बताते हैं। याद रखो
जो लोग अल्लाह की आयतों का इनकार करता है, मुनकिर हो जाता है, अल्लाह उससे जल्द हिसाब लेने वाले हैं, उसे सजा देंगे। फिर अगर आपके साथ कोई बहस करता है हमारे मजहब के बारे में, तो आप कह दो भाई मैं तो कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह के मुताबिक चलने वाला हूं, मैंने अल्लाह की तरफ अपना रुख कर लिया है और मेरी जो बात मानेगा वो भी अल्लाह की तरफ रुख किए हुए हैं। अब तुम मानो या ना मानो, हम तो मजहब इस्लाम को फॉलो करते हैं। अगर कोई हमारे साथ बहस मुबासा करे तो उसको एक ही बात कह करके अलग हो जाओ, उसके साथ बहस मुबासा ना करो। और ये भी कह दो कि अगर अहले किताब और मुशरिकीन अरब या दुनिया के आज जितने भी मुशरिक हैं, सब के सब अगर इस्लाम कबूल कर लेते हैं, मान लेते हैं, तो ऐसी सूरत में वो भी सब हिदायत पर आ जाएंगे। जिस तरीके से अल्लाह ने हमें हिदायत दी है, वो लोग भी हिदायत पर आ सकते हैं, लेकिन उन्हें मजहब इस्लाम को फॉलो करना पड़ेगा। ऐसे ही अगर वो लोग मजहब इस्लाम से बेरुखी करते हैं, भाग जाते हैं, तो हमारे जिम्मे सिर्फ बता देना है, अल्लाह का कलाम पहुंचा देना है। अल्लाह अपने बंदों को खुद देख लेंगे। आज के सबक में इरशाद फरमाया, पिछले सबक में यहूद नसारा का जिक्र था, आज के सबक में यहूद और नसारा दोनों का जिक्र है। असल यहूदियों को की तरफ मुखातब है, क्योंकि नजरान से जो यहूदी आए थे और नसारा जो आए थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दीन के मुतालिक, अपने मजहब के मुतालिक बहस मुबासा करने के लिए, तो कुरान करीम ने उनको ये बात समझाई कि तुम्हारे असलाफ ने, तुम्हारे बुजुर्गों ने, जिनके तुम नक्शे कदम पर चल रहे हो, उन्होंने अल्लाह की आयतों का इनकार किया है। तौरात यानी यहूदियों ने तो इंजील और कुरान का इनकार करते हैं। यहूदी किसे कहते हैं? जो मूसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले हैं और तौरात पर ईमान रखते हैं। उन लोगों ने इंजील का भी इनकार किया, यानी जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को मिली है, और हमारी कुरान जो आप वसल्लम को मिली है, इसका भी इनकार किया है। तो इसको कुरान करीम ने फरमाया कि इन्नल्लज़ीना यकफुरून बिआयातिल्लाह, बेशक ये यहूदी लोग ऐसे लोग हैं जो अल्लाह की आयतों के साथ कुफ्र करते हैं, इनकार करते हैं। और दूसरा मजीद इनके ऊपर और क्या करते हैं? नबियों का इन्होंने कत्ल किया है। यानी ए नबी, इनको एक बात कहो कि चलो तुम सही हो, अपने मजहब पर चल रहे हो, अपने बुजुर्गों के बताए हुए नक्शे कदम पर चल रहे हो, लेकिन तुम्हारे बुजुर्गों ने इंजील और कुरान का इनकार क्यों किया? फिर नबियों को क्यों कत्ल किया? फिर नबियों की अगर कोई हिमायत में खड़ा हुआ, उसको क्यों कत्ल किया है? यहूदियों ने एक एक दिन में, एक वक्त में 43 अंबिया किराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम को कत्ल किया, 43। और अगर उनकी हिमायत में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उनसे मरवी है, इब्ने अबी हातिम में रिवायत मौजूद है, हमारे नबी ने फरमाया कि बनी इसराइल वो कौम है जिन्होंने 43 नबियों का कत्ल किया एक वक्त में, सुबह को। और फिर अगर शाम तक कोई उनको मना करने वाला खड़ी हुई एक जमात कि तुमने गलत किया है, नबियों का कत्ल किया है, तुमने उनको नाहक कत्ल किया है, तो ऐसी सूरत में 170 आदमी जो उन्हें नसीहत कर रहे थे, शाम तक उन्हें भी निपटा दिया। तो अबू उबैदा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक मरतबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमाया, या रसूल अल्लाह कल कयामत के दिन सबसे ज्यादा सख्त अजाब किसको दिया जाएगा? सबसे ज्यादा सख्त अजाब अल्लाह रब्बुल इज्जत किसको देंगे? तो हमारे नबी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सबसे ज्यादा सख्त अजाब उसको दिया जाएगा जिसने पैगंबर को कत्ल किया या पैगंबर ने उसको कत्ल किया हो। या तो पैगंबर को कत्ल किया हो या पैगंबर ने उसको कत्ल किया हो, तो उस आदमी को सबसे ज्यादा सख्त अजाब दिया जाएगा। और मजीद जो आदमी किसी नसीहत करने वाले को, भलाई का हुक्म करने वाले को, बुराई से रोकने वाले को अगर कोई मारेगा, कत्ल करेगा, खत्म करेगा या उसको तकलीफ देगा, इसको भी कल कयामत के दिन सबसे सख्त अजाब दिया जाएगा।
یہ بھی حضرات مفسرین نے لکھا ہے. فرمایا ان الذین، اب اس باتوں کو ذہن میں رکھ کر کے قرآن سنیں. ان الذین یکفرون بآیات اللہ، بے شک وہ لوگ کون؟ یہودی. وہ ایسے لوگ ہیں یکفرون بآیات اللہ، جو اللہ کی آیتوں کے ساتھ انکار کرتے ہیں. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ، مراد کیا ہے؟ انجیل اور قرآن کا انکار کرتے ہیں کہ یہ اللہ کی کتاب نہیں ہے. وَيَقْتُلُونَ النَّبِيِّينَ، اور اللہ کے پیغمبروں کو بغیر حق، ناحق قتل کرتے ہیں. یہودیوں نے اللہ کے پیغمبروں کو ناحق قتل کیا، کوئی جرم نہیں، کوئی کسی طرح کا کوئی غلط نہیں، صرف اس بات کی پاداش میں کہ تم ہمیں سمجھا رہے تھے. وَيَقْتُلُونَ الَّذِينَ يَأْمُرُونَ بِالْقِسْطِ، اور وہ لوگ اور قتل کرتے ہیں ان لوگوں کو جو حکم کرتے ہیں انصاف کا، افعال اور اقوال کی اعتدال کی تعلیم دیتے ہیں. افعال یعنی کام، اعتدال، اور بات اعتدال، نہ تجاوز نہ کم، بالکل صحیح لوگوں کو بتاتے ہیں. اور ایسی صورت میں انصاف کی باتیں بتاتے ہیں. انصاف کیا ہے؟ اللہ کی عبادت کرو، یہ سب سے بڑا انصاف ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہیں، برحق ہیں، ان کی اتباع کرو، سب سے بڑا انصاف ہے. تو یہ جو کام کرتے ہیں ان کو اگر کسی نے قتل کیا، وہ قتل کرتے ہیں، انہوں نے ان لوگوں کو بھی قتل کیا، یعنی نبیوں کی حمایت میں جو لوگ کھڑے ہوئے ان کو نے نمٹا دیا، کام تمام کر دیا یہودیوں نے. من الناس، لوگوں میں سے، فبشرہم بعذاب علیم، قرآن کا پیغام اور اللہ کی طرف سے ان کے لیے یہ انجام ہے کہ ان کو خبر دے دو ایسے عذاب کی جو دردناک ہے. ایسی سزا کی خبر دے دو ان کو جو لوگ اللہ کی باتوں کا انکار کرتے ہیں، پیغمبروں کا قتل کیا، یا کسی اچھائی کا حکم کرنے والے، برائی سے روکنے والے کو کسی نے مارا، تو ایسی صورت میں ان کو خبر سنا دو کہ دردناک عذاب کی، اگر تم اس حال میں مر گئے. اولئک الذین حبطت اعمالہم، جتنے بھی نیک عمل کرے گئے، انہوں نے اگر یہ کام کیے اور انہوں نے پہلے بہت ساری نمازیں پڑھ رکھی ہے، حج کر رکھے ہیں، تہجد پڑھ رکھی ہے، اور صدقہ خیرات دے رکھے ہیں، تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے اس نیک اعمالوں کو غارت کر دیں گے. فی دنیا میں، اولئک الذین حبطت اعمالہم، یہ وہ لوگ ہیں جن کے اعمال صالحہ غارت ہو گئے. فی دنیا میں، کس اعتبار سے؟ کہ دنیا میں انہیں مسلمان نہیں کہیں گے، ان کو وہ مسلمان کہنا کے لائق نہیں ہے جو اللہ کی کسی بات کا انکار کرتا ہے، اللہ کے پیغمبروں کا قتل کرتا ہے، یا اس کے اوپر راضی ہے. تو ایسی صورت میں ان کے اعمال دنیا میں غارت، یعنی وہ مسلمانوں کے جیسا معاملہ ان کے ساتھ نہیں کیا جائے گا. والآخرتی، اور آخرت میں ان کے اعمال غارت، یعنی ان کی مغفرت نہیں ہوگی جنہوں نے اللہ کی کسی بات کا انکار کیا، کفر کیا ہے. ایسے ہی فرمایا وما لهم من ناصرین، نہ ان کا کوئی مددگار کھڑا ہوگا، ان کا کوئی حمایتی، کوئی مددگار کل قیامت کے دن نہیں ملے گا. آگے فرمایا الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب، اس آیت کا شان نزول یہ ہے کہ خیبر کے یہودیوں میں سے ایک مالدار یہودی، اس نے ایک یہودن سے زنا کر لیا. اب ایسی صورت میں جب زنا کر لیا تو یہودیوں کو معلوم ہوا، تو یہودیوں نے، جب یہودیوں کے پاس وہ معاملہ آیا، وہ مقدمہ آیا، تو تورات میں تو لکھا ہوا تھا کہ ان کو سنسار کیا جائے گا، پتھر سے مار مار کر کے ہلاک کر دیا جائے گا، یہ تورات میں لکھی ہے یہ سزا. لیکن انہوں نے مالدار ہونے کی وجہ سے اپنی طرف سے نہیں بتایا. انہوں نے یہ چال کھیلی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیں گے، شاید قرآن میں کوئی ہلکا معاملہ ہو، ان کی کتاب کے مطابق فیصلہ کریں گے. تو وہ معاملہ جو مالدار یہودی تھا جس نے زنا کیا تھا، ان دونوں کو پکڑ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا گیا.
کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان ہمارے درمیان آپ حاکم ہیں, فیصلہ کریں گے, ان لوگوں نے زنا کیا ہے, تو اب یہ بتائیے ان کے لیے اللہ کی ان کے لیے حد کیا ہے. تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جاؤ تورات لے کر آؤ. وہ تورات لے کر آ گئے. پھر کہا کہ فلاں جگہ پر فلاں صفحے پر فلاں صفحہ کھولو. تو فلاں صفحہ کھولا. پھر کہا کہ تم میں سب سے بڑا عالم کون ہے تورات کا جاننے والا؟ تو انہوں نے کہا جی یہ ہے, نام بتایا. انہوں نے کہا بھائی پڑھو اس کو. ہمارے نبی نے کہا کہ اس تورات کے اس صفحے کو پڑھو جس میں شادی شدہ زنا کر لے تو اس کا حکم کیا ہے, اس کے اوپر حد کیا ہے. تو اس عالم نے جو ہے پڑھنا شروع کر دیا, اور پڑھتے پڑھتے جہاں پر وہ لکھا ہوا تھا اس کے اوپر ایسے ہاتھ رکھ لیا اور آگے سے اور پیچھے سے پڑھنا شروع کر دیا. اس آیت کو چھپا لیا تورات کی. تو عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ جو ایمان لا چکے تھے اور یہود کے بہت بڑے عالم تھے, انہوں نے فوراً کہا یا رسول اللہ یہ تو وہ آیت چھپا رہا ہے. فوراً کھڑے ہو گئے اور کھڑے ہو کر آ کر کے ایک دم اس کا ہاتھ ہٹایا اور ہاتھ ہٹا کر کے ایک دم پڑھنا شروع کر دیا, یا رسول اللہ یہ لکھا ہوا ہے. تو جب یہ ہوا تو پول کھل گئی اور لوگوں کے سامنے ظاہر ہو گیا کہ شادی شدہ اگر زنا کر لے تو اس کا حکم قرآن میں بھی یہی ہے اور تورات میں بھی یہی لکھا ہوا ہے کہ اس کو سنسار کیا جائے گا. تو ہمارے نبی نے فیصلہ کر دیا کہ ان دونوں کو سنسار کر دو, یعنی ان کو آدھا زمین میں گاڑ کر کے ان کے اوپر پتھر مار مار کر کے ہلاک کر دو. اب ایسی صورت میں قرآن کریم یہ جو شان نزول ہے, اس شان نزول کو ذہن میں رکھے اور قرآن کریم کی آیت سنیں. الم تری الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا آپ نے دیکھا نہیں ان کو جن کو تورات کا کافی حصہ دیا گیا, یعنی وہ عالم جو تورات کو پڑھ رہا تھا اور چھپا لی اس آیت کو جس میں حکم تھا سنسار کا. کس وجہ سے؟ مالدار ہے, کچھ ہدیہ دے دے گا مجھے بچ جائے گا, یہی چکر تھا ان کا اور کچھ نہیں. کچھ پیسے مل جائیں گے, ہدیہ مل جائے گا, کچھ تقرب مل جائے گا مالدار کا, اس وجہ سے اس آیت کو چھپا کر کے آگے پیچھے سے پڑھ رہا ہے. تو فرمایا تو اللہ رب العزت نے اس کا فیصلہ سنا. اوتوا نصیبا من کتاب, ان کو کافی حصہ, یعنی یا تو اس اعتبار سے کہ تورات میں بھی یہی لکھا ہوا ہے اور تورات کو یہ جانتے ہیں, یا اس وجہ سے کہ تورات کا علم ان کو ہے, یہ جانتے ہیں کہ حکم سنسار کا ہے, لیکن یہ آپ کے پاس اس لیے لائے ہیں تاکہ اپنی شریعت کے مطابق فیصلہ سنا دے, قرآن کے مطابق فیصلہ سنا دے. یدعون الی کتاب اللہ, جب ان کو بلایا جاتا اللہ کی کتاب کی طرف یعنی قرآن پاک کی طرف, لیحکم بینہم تاکہ فیصلہ کر دے ان کے درمیان. تو جب ان کے لیے فیصلہ سنایا جاتا قرآن کے مطابق یا تورات کے مطابق, تو پھر ان میں سے اعراض کرنے لگتا ایک فریق. اعراض کس اعتبار سے؟ چھپا لی, بتاتے نہیں, چھپا دی وہ آیت جن میں کہیں کچھ ملنے کا موقع ملتا تھا تو ان مسائل کو ہی چھپا دیا کرتے تھے. اب سوال یہ ہو سکتا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کے مطابق فیصلہ سنایا یا تورات کے مطابق فیصلہ سنایا کہ اس کو سنسار کر دو, سنسار کر دیا گیا ان کو. ایسی صورت میں ہمارے نبی نے قرآن کے مطابق فیصلہ نہیں سنایا, ان کی کتاب کے مطابق ہی فیصلہ سنایا ہے. اگر کوئی یہ کہنے لگے کہ بھائی وہ تو غیر تھے اور وہ ہم مسلمان ہیں, تو مسلمان اگر فیصلہ سنائے گا کسی غیر مسلم کو تو فیصلہ قرآن کے مطابق نہیں, ان کے مذہب کے مطابق ہی فیصلہ سنایا جائے گا. ان کے مذہب کے مطابق ہی, ہمارے نبی نے ان کے مذہب کے مطابق ہی فیصلہ سنایا ہے, کیونکہ تورات میں یہ بات لکھی ہوئی تھی کہ اس کو سنسار کیا جائے گا. یہ مسئلہ بھی یاد رکھنا چاہیے. تو جو جس مذہب کا آدمی ہے اس کو فیصلہ, مثال کے طور پر غیر مسلم ہے تو وہ جھگڑا لے کر آ گئے گھر کا, زمین کا, مسلمان کے پاس, یہ بٹوارے کا مسئلہ ہے, آپ فیصلہ کر دو. تو ہم اپنی شریعت کے مطابق فیصلہ نہیں کریں گے, ان کا جو مذہب ہے اس کے مطابق فیصلہ کریں گے.
क्योंकि हमारे नबी ने तौरात के मुताबिक फैसला दिया है, इसलिए फरमाया लियहकुम बैनहुम, ताकि फैसला कर दे उनके दरमियान। जब उनको अल्लाह की किताब की तरफ यानी तौरात की तरफ जब उनको लाया गया, भाई तौरात लाओ उठा करके उसे पढ़ो, तो जब उनको उसकी तरफ लाया गया ताकि फैसला कर दे, तो क्या करा, सुम्मा यतवल्ला फरीकुम मिनहुम, छुपा लिया, एराज कर लिया, इनहिराफ करने लगा उनमें से एक फरीक, वहुम मुरिदून, बेरुखी करके। तो ये हालात थे यहूदियों के, आज भी यही हालात है। अपने आप को मुसलमान कहते हैं, अपने आप को अहलुल्लाह कहते हैं, पैगंबरों की औलाद कहते हैं, और काम देखो ये कुरान ने पोल खोल कर रख दी उनकी। इसलिए तो हमारे से चिढ़े, हमारी जो दुश्मनी उनके दरमियान है, हमारा कोई बांटना छूटना है, सिर्फ दुश्मनी ये है कि हमारी अल्लाह की किताब ने, अल्लाह के कुरान ने उनकी सारी जो बुजुर्गों ने उन्होंने किया है गलत, सारा खोल कर रख दिया, और वो भी अपने बुजुर्गों के नक्शे कदम पर है, इसलिए वो भी ऐसे ही है। जब बड़े गलत काम करे और छोटे भी उनके नक्शे कदम पर चले, तो वो भी उन्हीं के साथ दिखाए जाएंगे कल कयामत के दिन। तो ये जो लोग हैं जिनको कुरान सुनाया जा रहा है, इन्होंने पैगंबरों को कत्ल नहीं किया था, कत्ल करने वाले तो उनके बुजुर्ग असलाफ थे, लेकिन कुरान ये कह रहा है कि ये भी, इनको भी सख्त सजा मिलेगी। क्यों? इसलिए कि अपने बुजुर्गों के उन कामों से वो राजी थे, उन्हें पता सब था, लेकिन अपने बुजुर्गों के काम से राजी थे, इसलिए बुजुर्गों के नक्शे कदम पर चल रहे थे। इसलिए हमें ये बात का पैगाम मिलता है कि हम किसी अपने बड़ों की नक्शे कदम पर ना चले। ये बड़े का मतलब खानदान का आदमी है और कुछ पता नहीं, जाहिल, अनपढ़, बेवकूफ, और उसी के देखा देखी सारे काम कर रहे हैं, तो बिल्कुल ना करे। जो हमारी शरीयत कह रही है, जो हमारे आलिम बता रहे हैं, उसके मुताबिक जिंदगी गुजारे। अगर हम उनके नक्शे कदम पर चलेंगे तो ऐसी सूरत में फिर हम उन्हीं के साथ गिनाए जाएंगे। अल्लाह ताला हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें भी यहूदियत से, नसरानियत से, शिर्क से, बिदअत से अल्लाह हम सब की हिफाजत फरमाए।